खुल मर रब्बु समावाति वल अर्द, खुल कह दीजिए कौन है, मन क्या है यहाँ। मन भी कई इसमें होता है, कई मफहूम में आता है। अब यहाँ जी। कौन के मतलब में है, कौन चला रहा है भाई। समावात, ये आसमान का, आसमानों का मालिक कौन है, जमीन का किस मालिक मालिक? कौन है। कुलिल्लाह कह दीजिए अल्लाह ही है। कुल अफत्तखज़्तुम मिन दुनिही औलिया ला यमलिकून लिअन्फुसिहिम नफ़अन वला दुर्रा। ये जो है ना दूसरे अल्लाह को छोड़कर औलिया, वली, वली के जमा औलिया, हाँ, इनको औलिया। जो भी पूछ रहे हैं, उनके पास ना कोई नफा पहुंचाने का इख्तियार है और ना ही कोई नुकसान पहुंचाने का। नफन उर्दू का नफा ही है। दर्रन, दर, दर बोले तो क्या, तकलीफ, मुसीबत, तकलीफ, कोई मुश्किल, मुश्किल नहीं है, मुश्किल। उनको कोई इख्तियार नहीं है, ना उन्हें कोई नफा दे सकते तुम, ना ना कोई तकलीफ पहुंचा सकते। कुल हल यस्तविल आम वल बसीर। और यहाँ एक और एग्जांपल दे रहा है। अच्छा, उनसे पूछिए, कुल कहो उनसे, हल क्या, यस्तवी, इस्तवा यस्तवी बराबर होना, बराबर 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 है। है क्या। आमा कौन है, अंधा। आमा, इकसानियत। हाँ, आमा का तो एक सा अंधा। है क्या दोनों भी, आंखें हाँ। रखने वाले भी और अंधे जी। भी, दोनों एक सा ही, उसे बराबर दिख रहा है, उन्हें बराबर चल रहा है। इन्हें चल। टापक टोलियां कर ले को, लुढ़क फुड़क करे, गिरता घसीटता नहीं दिख रहा है उसे, कैसा हम्म। चल रहा है उन्हें। वो दोनों बराबर है क्या, दोनों बराबर नहीं। जो नहीं। वहदानियत का टाइम है उसे बराबर दिखाई दे रहा है। हम्म। कौन है, किससे मांगना है, क्या मेरी मंजिल है, वहदानियत पर है उन्हें, तो उसे बराबर दिखाई दे रहा है, उसकी मंजिल उसके सामने साफ है, जन्नत को ले जाने वाली है। अब ये दूसरा है, खबर परस्तियों में है या देवताओं को पूछने को है, उसका क्या है, उन्हें अंधा है, उसे नजर नहीं आ रहा, उसकी मंजिल उसे साफ नजर नहीं आ रही, नहीं इधर उधर भटक रहा है, गुमराही में पड़ रहा है। तो उन्हें कहाँ जाको पड़ता है, किसी खाई में जाको पड़ता है, आखिरकार कहाँ जाता है, दोजख में जाता है। यहाँ भी दुनिया में भी उसका कोई अच्छा भला नहीं होने वाला। दुनिया में अगर हो भी गया तो आखिरत में तो जहन्नम में उसका ठिकाना है। अम हल यस्तवी, फिर आ गया क्वेश्चन, अम या हल यस्तवी जुलुमात वन नूर। जुलुमात बोले तो जुल्म भी हो सकता है, कई मफहूम में आता है, गुमराही भी हो सकती है और अंधेरा भी हो सकता है। नूर और अंधेरा, रोशनी और अंधेरा एक है क्या, नहीं। आप अगर अंधेरे में कोई चीज ढंढाने गए तो गिर नहीं। पड़ेंगे, कहीं टकरा जाएंगे, कुछ भी, एक हाथ को दूसरा हाथ सुझाई नहीं देता। वही अगर नूर है, रोशनी है, सब साफ दिखाई दे रहा है तो सही मंजिल दिखाई देती है, सही रास्ता दिखाई देता है। तो ये भी सही, ये बराबर नहीं है, जुल्मात और नूर भी बराबर नहीं है। ये जमा में कई को आया है जुल्मात, और नूर सिंगुलर में कई को आया है। इसके भी रिवायतों में बहुत ज्यादा आता है कि जुल्मात के कई शेड्स होती, शेड्स कई होती। अब अंधेरे के भी आप सोचिए, कई शेड्स होती कि नहीं, डार्क होती। अंधेरा भी होता है, डार्क, हाँ, इतनी थोड़ा लाइट। कम अंधेरा भी होता है, थोड़ी हम्म। रिफ्लेक्टेड लाइट में कम अंधेरा होता है। हम्म। नई लाइट नहीं है तो डार्क अंधेरा होता है, जहाँ कुछ भी नजर नहीं आता, बिल्कुल हाथ को हाथ नहीं सुझाई देता। और कई होता है कि थोड़ा थोड़ा डिम मध्यम सा दिखाई देता है। तो ये शेड्स हैं, इस वास्ते ये जमा में आया है, जुल्म की जमा जुलुमात, ये जमा में आया। लेकिन नूर एक ही है, नूर सिंगुलर में, हमेशा सिंगुलर में आता है, नूरात नहीं आता, कहीं नहीं मिलता आपको कुरान में नूरात। नूर एक ही है, नूर वो क्या है, अल्लाह का नूर है, अल्लाह की वहदानियत का नूर है, वो एक ही है, उसके साथ कुछ भी नहीं है। वो एक ही है, वाजे है, दिखाई देने वाला है, बिल्कुल साफ दिखाई देने वाला। हम जालो लिल्लाहि शुरका खलसू, खलकू, खलकू का खल्क़िही फतशाबहल खल्क़ु अलैहिम। अब ये जो पैदा करने वाले हैं, या क्वेश्चन भी हो सकता है, जालू बनाते हैं, लिल्लाही शुरका शरीक जो अल्लाह के साथ बनाते हैं, खलक हो, वो कुछ पैदा करने के काबिल हैं क्या, उनमें कोई तकलीफ की सिफत है। अल्लाह जो पैदा करता है, एक बच्चा पैदा होता है, वो अल्लाह की खल्लाकी ये पैदा दिखाई देता है, हमें मालूम हो रहा है कि अल्लाह की खल्लाकी है, क्या मरहले से गुजर कर रहे, कैसा पैदा कर रहा है अल्लाह। ये लोग, ये जो तुम्हारे माबूदाने बातिल हैं, ये जो तुम्हें जाकर खबर परस्ती वगैरह करते हैं, ये शुरका शरीक जिनको ठहरा रही, खलकू उन्होंने पैदा किया है, कोई चीज उन्होंने पैदा की है क्या, वो पैदा कर सकते हैं, का खल्की ही, उसके पैदा करने की तरह जैसा अल्लाह पैदा, ये ही जमीर अल्लाह की जमीर शान में,
جیسا اللہ پیدا کرتا ہے ویسا یہ لوگ بھی پیدا کر سکتے ہیں کیا؟ فتشابہ تو مشتبہ ہو گئی الخلق پیدائش علیہم ان پر. قل اللہ کہہ دیں آپ کہ اللہ خالق کل شیء وہی خالق ہے ہر چیز کا پیدا کرنے والا. وہ هو الواحد القہار. زبردست الفاظ میں اللہ بیان کر دیا کہ یہ تمہارے جو شرکا ہیں، یہ تمہارے جو معبودان ہیں، انہیں ایک چھوٹی چھوٹی مکھی بھی پیدا کر نہیں سکتے. پیدا کرنے کی تو بات، اور ان کے اوپر بیٹھی تو وہ اڑا بھی نہیں سکتے. ان کے سامنے کوئی چیزاں رکھے رہتی ہیں، کھانے پینے کی چیزاں رہتی ہیں، یہاں بھن بھناتی ہوئی مکھیاں ان کی آنکھ پر بھی بیٹھتی، ناک پر بھی بیٹھتی، انہوں اڑانے کے بھی مختار نہیں، وہ بھی نہیں کر سکتے انہوں. تو اللہ خالق ہے، اللہ کی یہ خلاقی یہ کسی اور میں کوئی یہ صفت ہے ہی نہیں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وساطت سے مشرکین مکہ کو، کفار مکہ کو یہ پیغام دیا جا رہا ہے، بلکہ یہ وارننگ دی جا رہی ہے، تنبیہ کی جا رہی ہے. اے پیغمبر، اے محمد، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان کافروں سے کہو کہ وہ کون ہے جو آسمانوں اور زمین کی پرورش کرتا ہے، پالتا ہے، بناتا ہے، اس کا نظام چلا رہا ہے، کون ہے وہ؟ کہو کہ وہ اللہ ہی ہے. پھر جواب بھی اللہ ہی دے دیا، کہو کہ وہ اللہ ہی ہے، کوئی دوسرا نہیں ہے. کہو کہ کیا پھر بھی تم نے اس کو چھوڑ کر ایسے کارساز بنا لیے ہیں جنہیں خود اپنے آپ کو بھی نہ کوئی فائدہ پہنچانے کی قدرت حاصل ہے اور نہ نقصان پہنچانے کی. تو کیسی ہے تمہاری یہ عقل؟ تمہیں عقل سلیم، قلب سلیم اللہ دیا ہے، تم اس کو پوچھ رہے ہو جو اپنے آپ کچھ کرنے کی صلاحیت نہیں رکھ لیتا، اس کا بھی اللہ ہی کرنا ہے. اب یہ جو مر گئے، جو چلے گئے، یا نہیں تو زندہ بھی ہے، اگر ولی ہیں، پیر ہیں، تو ان کا کچھ خود کر لینے کی، خود اپنی قسمت بنا لینے کی انہیں اختیار رکھتی ہیں کیا؟ ان کا اپنا کچھ اچھا کر لینے کا اختیار رکھتی ہوں نا. تمہیں اتنا کیوں سمجھ میں نہیں آتا؟ اپنی بگڑی بنا لینے کا بھی کچھ اختیار ان کو نہیں ہے نا، تو تمہاری کیا بڑا بگڑی بنا سکتی؟ جا کر ان سے پوچھتی، ان سے حاجت روائی کرتی، یہ کر دیجئے، وہ کر دیجئے، یہ ہو جانا، وہ ہو جانا، اولاد ہو جانا، یا روزی ہو جانا، یا کوئی اور شفا ہو جانا بیماری سے. ان کو خود اپنی بیماری سے شفا یابی کے لیے اپنی مختاری نہیں ہے نا، خود کا رکھیں. اپنے خود بھی تو دوسرے وسائل اختیار کرنا ہے، اللہ ہی سے پوچھنا ہے. تو ان کو خود اختیار نہیں ہے نقصان کی یا کوئی فائدے کی، تو ان سے پوچھنے کا کیا مطلب ہے؟ کہو کہ کیا اندھا اور دیکھنے والا برابر ہو سکتا ہے؟ یہ سارے سوالات کر کے اللہ یہ بتانے کی، یہ لوگوں کو یہ واضح کر رہا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے جو حاجت روائی کر سکتا. اسی سے پوچھنا ہے، اسی کو پکارنا ہے. یا اندھیرے اور روشنی ایک جیسی ہو سکتی ہے کیا؟ اندھیرے میں کچھ بھی نظر نہیں آتا، ٹابکٹوئیاں کرتی، کہیں گر پڑتی، نقصان خود کا کر لیتی. روشنی میں کیا ہے، ہر چیز صاف دکھائی دیتی ہے، تمہاری منزل صاف دکھائی دیتی ہے، برابر منزل پر پہنچ جاتی ہے. گمراہی میں ادھر ادھر گمراہ ہو کر دوسری پگڈنڈیوں میں گمراہی کی، یہ جو ہے شرک میں، کفر میں، یہ بدعت میں، یہ گمراہیوں میں نہیں پڑتے، سیدھا جاتی، اپنے منزل پر پہنچتی. یا ان لوگوں نے اللہ کے ایسے شریک مانے ہوئے ہیں جنہوں نے کوئی چیز اسی طرح پیدا کی ہو جیسے اللہ پیدا کرتا ہے. کوئی ہے کیا؟ انہوں تخلیق کا کوئی مثال ہے ان کے سامنے؟ مشرکین عرب جن دیوتاؤں کو خدا مان کر ان کی عبادت کرتے تھے، عام طور سے وہ یہ مانتے تھے کہ انہوں نے کائنات کی تخلیق میں کوئی حصہ نہیں لیا. اگر کوئی ان سے پوچھتا کہ کون پیدا کریا، یہ کائنات کون پیدا کریا، یہ آسمان کون پیدا کریا، یہ زمین کون پیدا کریا، تو انہوں لا محالہ کہتے کہ اللہ ہی پیدا کریا. لیکن دوسرے چیزوں میں ملاتے تھے، دوسرے چیزوں میں ہاں یہ اللہ کے صفات ہے، ان لوگوں کو بھی اللہ صفات دے دیا ہے، یہ بھی کچھ ہے، یہ بھی ہماری حاجت روائی کر سکتی. تو یہ ان کی خام خیالی تھی. اس کے متعلق اللہ کہہ رہا ہے کہ کیا انہوں کچھ کر سکتی، کیا کوئی چیز اس طرح پیدا کی ہو جیسے اللہ پیدا کرتا ہے؟ اور اس وجہ سے ان کو دونوں کی تخلیق ایک جیسی معلوم ہو رہی ہے. کیا ایسا ہو سکتا ہے کیا؟ انہوں کچھ پیدا کر سکتی؟ ان کی خلاقی کا کوئی یہ ہے ان میں صفت؟ اگر کوئی اس غلط فہمی میں مبتلا ہے تو اس سے کہہ دو کہ صرف اللہ ہی ہر چیز کا خالق ہے،
اور وہ تنہا ہی ایسا ہے کہ اس کا اقتدار سب پر حاوی ہے، اسے کسی کی ضرورت نہیں ہے، سپورٹ کی ضرورت نہیں ہے، شریک پارٹنر کی ضرورت نہیں ہے، ہر چیز وہ خود کر رہا ہے، وہ خود چلا رہا ہے۔ شرک کی نفی ہو رہی ہے یہاں پر۔